अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज की जो वीडियो, आज का जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा अमल है जो कि 30 साल से बे औलाद का एक ऐसा वाक़या है जिसने नाफ पर उंगली रखकर अल्लाह का ये एक नाम पढ़ा। अल्लाह पाक ने अल्लाह ताला ने उनके साथ मौजज़ा कर दिखाया। 1 साल में ही खुशखबरी इनायत फरमाई और जुड़वा बेटे उन्हें इनायत फरमा दिए। इंशाअल्लाह ताला बहुत ही आसान सा अमल है, तरीक़ा कार भी मुकम्मल तौर पर वाक़या के साथ मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सकें। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। बेशक अल्लाह करीम ही वो ज़ात है जो इंसान को हर इम्तिहान से निकालती है, और औलाद ना होना या औलाद का होना ये भी सबसे बड़ी आजमाइश है। अल्लाह ताला किसी को देकर आजमाते हैं तो किसी से लेकर आजमाते हैं, मगर इन सब के पीछे मकसद सिर्फ और सिर्फ एक है कि मेरा बंदा मेरी तरफ रजू करे। और बेशक इंसान के ऊपर आने वाले हालात उसको आगाह करते हैं कि अपने रब की तरफ लौटो। हमें अपनी जिंदगी में गौर और फिक्र की जरूरत है। हमें सोचना है कि किस मकाम पर हमने अल्लाह करीम की जो आजमाइश है हम उसमें पूरा नहीं उतरे। तो हमें चाहिए कि अल्लाह करीम की आजमाइश में पूरा उतरने के साथ अल्लाह करीम के साथ इस तरह से अपना ताल्लुक कायम करें, क्योंकि अल्लाह ही मुगनी है, अल्लाह ही अता करने वाले हैं। अल्लाह अपने बंदों को अपने लुत्फ व करम के बिना पर अता फरमाते हैं, इन्हें इंसानों की मोहताजगी से आज़ाद फरमाते हैं। बेशक जो इंसान अल्लाह का मोहताज होता है उसे इंसानों का मोहताज नहीं होना पड़ता। अल्लाह अपने फजलो करम से बेनियाज फरमा देते हैं। गिना में जब अल्लाह करीम किसी को गनी करता है तो उसकी सिर्फ एक मिसाल नहीं है कि उसको माल और दौलत अता फरमाते, बल्कि अल्लाह करीम उस इंसान को इल्म का गिना, रिस्क का गिना, इक़्तिदार का गिना, हत्ता कि हर उस चीज़ का गिना जो अल्लाह से तलब करता है अल्लाह ताला उसको अता फरमाते हैं, क्योंकि ये अल्लाह करीम की सिफ़त है। अल्लाह जिसे चाहता है, जिस चीज़ से चाहता है, अल्लाह पाक उसको नवाज देता है। क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो अहले ईमान से कुरान करीम में वादा फरमाते हैं कि अहले ईमान अगर अब गरीब हैं, बेसरो सामान हैं, तो अल्लाह इसको अपने फजल से गनी फरमा देंगे। तो ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह ताला बजाते खुद अता करने पर कादिर हैं, और जो अल्लाह पर यकीन करते हैं तो अल्लाह करीम उसको भी अता करने पर कादिर हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन कामिल रखने वाला जो भी इंसान अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखता है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उसको नवाजते ही चले जाते हैं। अल्लाह करीम उसको देते ही चले जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला जो भी इंसान पर आजमाइश लाते हैं तो वो उसको दिखाने के लिए, उसको याद दिलाने के लिए कि तुम्हें अल्लाह की तरफ लौटना है और अल्लाह ही से मदद मांगना है। तो जब भी कोई परेशानी आए, कोई मुश्किल हालात आए या कोई भी आप पर आजमाइश आए तो अल्लाह ही की इबादत करें और अल्लाह ही से मांगें, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में आजमाइशें तो आती ही रहती हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ रजू करते हैं। बहुत से लोग भटक जाते हैं, मुख्तलिफ राहों को इख्तियार कर लेते हैं। कोई पीर बाबों के दरों पर जाता है, कोई किस तरह से शिर्क की तरफ आमादा होता है। बहुत ही कम लोग होते हैं जो अल्लाह से रजू करते हैं, और यही वो वक्त है जब इंसान आजमाए जाते हैं, अल्लाह के हजूर पेश किए जाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफ़ा आपके लिए बेहद कारआमद है, क्योंकि ये एक ऐसे भाई का वाक़या है कि जिनकी शादी को 30 साल गुजर गए थे और उनको औलाद नहीं थी। वो कहते हैं कि इस दौरान मेरा ईमान कभी नहीं डगमगाया। मैंने कभी ये नहीं सोचा कि मैं अल्लाह को छोड़कर किसी और के दर पर जाऊं, क्योंकि मुझे यकीन था कि मेरा अल्लाह हर लिहाज से माला माल कर सकता है। वो कहते हैं कि मेरे पास दुनिया की हर नेमत मौजूद थी, मेरे पास पैसा था, माल था, मैं इलाज करवा रहा था, लेकिन औलाद नहीं हो रही थी।
پھر ان کا کہنا کہ مجھے ایک بزرگ ملے، انہوں نے کہا کہ بیٹا تم یہ عمل کرو اور اس عمل کے دوران تمہیں صرف اور صرف اللہ کی ذات پر یقین رکھنا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے جب یہ عمل انہوں نے بتلایا تو واقعتاً میرے دماغ میں یہ آیا کہ انشاءاللہ اللہ کریم مجھے اس سے ضرور نوازے گا، کیونکہ میرا اللہ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور یہ جو انہوں نے وظیفہ بتایا تھا یہ اللہ کریم کے ایک نام پر مشتمل تھا، اللہ کا ذاتی نام، اللہ کا صفاتی نام۔ جو شخص بھی اللہ کے ذاتی اور صفاتی نام کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی اس شان کے فیوز و برکات سے اس کو نوازنا شروع فرما دیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کریم کے اس نام کو جو کہ انہوں نے مجھے بتلایا تھا، جس طریقے سے بتلایا تھا میں نے اس کو کرنا شروع کیا۔ کہتے ہیں کہ میری بیوی کو کرنے کے لیے انہوں نے بولا تھا، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ ہم جو علاج کروا رہے تھے، جو ہماری رپورٹس کے مطابق جو نقص تھا وہ میری بیوی کے اندر تھا، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارے جو معاشرے میں کہ جو بھی ہو عورت کو گھسیٹا جاتا ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا ہے کہ دونوں کی رپورٹس کروا لی جائیں، اور یہ بھی بڑا ایک ضروری جو ہے وہ مقام ہے کہ جب بھی اولاد نہیں ہو رہی، سال سے اوپر اگر آپ کی شادی کو ہو گیا ہے تو چاہیے کہ میاں بیوی دونوں کے ٹیسٹ کروائے جائیں، جن میں کمی ہو اس کا علاج کروایا جائے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ میری بیوی کے اندر نقص تھا، تو ان کے کہنے کے مطابق جب انہوں نے بابا جی نے ان کو یہ وظیفہ بتلایا تو انہوں نے اس عمل کو کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ جس میں نقص ہے اسی کو یہ عمل کرنا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ میری بیوی میں نقص تھا تو انہوں نے کہا کہ ناف پر انگلی رکھ کر اللہ کریم کا یہ ایک نام پڑھنا ہے۔ وہ اللہ کریم کا نام تھا یا سلام۔ وہ کہتے ہیں کہ ناف پر انگلی رکھ کر اللہ کریم کا یہ نام اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھنا تھا، اور اس دوران یہ خیال دل میں رکھنا تھا، 161 مرتبہ اس نام کو، اللہ کے اس نام کو 161 مرتبہ پڑھنا تھا، ناف پر انگلی رکھ کر یا سلامو یا سلامو یا سلامو کو پڑھنا تھا، کیونکہ یا سلامو کا مطلب ہے سب عیوب و آفات سے سالم، سب نقائص اور کمزوریوں سے پاک، سلامت و بے عیب ذات، وہ ذات جو خود تو ان تمام تر چیزوں سے پاک ہے، اور جیسا کہ پہلے ذکر کیا کہ جو کرنے والا ہوتا ہے وہ دینے والا بھی ہے۔ اللہ کریم اگر خود ان تمام تر صفات کے مالک ہیں تو وہ دوسروں کو بھی غنا عطا فرما سکتے ہیں، دوسروں کو بھی تمام نقائص سے، تمام عیوب سے پاک کر سکتے ہیں، تمام کمزوریوں سے پاک کر سکتے ہیں، اور یہی اس وظیفہ کا مقصد ہے۔ اب آخر درود شریف کے بعد 161 مرتبہ یا سلامو یا سلامو یا سلامو جب پڑھنا ہے تو اس دوران یہ دماغ میں رکھنا ہے کہ میرے اللہ جو میرے اندر کمزوریاں ہیں، جو میرے اندر بیماریاں ہیں، جو میرے اندر نقائص ہیں جس کی وجہ سے اولاد نہیں ہو رہی ہے، وہ تمام کے تمام نقائص مجھ سے دور فرما کر مجھے اولاد کی نعمت سے نوازیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس عمل کو جب کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بیماری سے شفا عطا فرماتے ہیں۔ اللہ کریم جو بھی مرض ہوگا انشاءاللہ اس میں تخفیف فرما دیں گے اللہ کے حکم سے۔ ایسے مریض جس کو ڈاکٹرز نے بھی جواب دے دیا ہو، اللہ کریم اس کو بھی اس کی بدولت انشاءاللہ شفا نصیب فرمائیں گے، تمام آفات سے پاک فرمائیں گے۔ آپ نے یقین کے ساتھ اس عمل کو ان بھائی کی طرح کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کرتے ہوئے صرف ایک دن ہوا، تو اگلے ہی دن اللہ کریم کا ایسا کرم ہوا، میں نہیں سمجھتا کہ میرے رب نے اتنی جلدی ہم پر کرم کر دینا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک دن کیا، پھر اس کے بعد ہمارے کہیں خاندان میں ہمیں کہیں جانا پڑ گیا تو ہم وہاں پر چلے گئے۔ تو کہتے ہیں جب ہم واپس آئے تو میری بیگم کو جو ہے وہ چکر آ گیا، تو ہم ان کو ہاسپٹل میں لے کر گئے۔ جب پتہ چلا کہ اللہ کریم نے ان کی سن لی ہے اور اللہ کریم کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبری سنا دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ اللہ نے کرم بھی فرمایا، اور اسی سال میں اللہ پاک نے ان کو 2 جڑواں بیٹوں سے نواز دیا۔ اللہ کریم نے ان کی گود میں جڑواں بیٹے ڈال دیے۔ تو انشاءاللہ آپ بھی یہ عمل کریں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، ضرور آپ کی گود کو ہرا فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔